अस्सलाम वालेकुम, मैं मुज़म्मिल वान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि आज़ाद कश्मीर में जो इंतखाबात की तैयारियाँ हो रही हैं, जिस तरह तमाम जमातें इंतखाबात की तैयारियों में मसरूफ़ हैं, इन्हीं चीज़ों को सामने रखते हुए एक जी हमारे वफाकी वज़ीर हैं अमूर कश्मीर के अली अमीन गंडापुर साहब, वो आज़ाद कश्मीर में गए और उन्होंने इखलाकियात की तमाम हदें पार कर दी, जिसको आप कहते हैं ना कि तमाम लिमिट्स क्रॉस करना। वो लिमिट्स जो एक सियासतदान को सियासत में आने से पहले बताई जाती हैं कि आपने अपनी हदूद में रहकर बात करनी है। मेरा ख्याल है कि शायद वो अपने तमाम जितने भी एथिक्स थे उनको उन्होंने उनको क्रॉस किया, और उसके बाद ये जो सूरत हाल पेश आई है, जिस तरह आज़ाद कश्मीर के अंदर तमाम जमातें जो हैं वो इस वक्त इंतखाबात की तैयारियों में मसरूफ़ हैं, और सबको मालूम है कि आज़ाद कश्मीर में जो है अब इलेक्शन होने जा रहा है। तो वफाकी वज़ीर अमूर कश्मीर अली अमीन गंडापुर ने वहाँ पर कुछ ज़ाती हमले किए, आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर, बिलावल साहब के ऊपर, मरीम नवाज़ साहिबा, उनके वालिद मोहतरम साबिक वज़ीर आज़म मियाँ नवाज शरीफ साहब के ऊपर। और सबसे बढ़कर, अगर वो, मेरा ख्याल है शायद वो तारीख़ से वाकिफ़ नहीं थे और उन्होंने शायद तारीख़ का मुताला नहीं किया। अगर उन्होंने तारीख़ का मुताला किया होता, दुरुस्त तरीके से किया होता, तो शायद उनको पता लगता कि जिस जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, साबिक वज़ीर आज़म शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को वो गद्दार करार दे रहे थे, वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो अमेरिका की आंखों में आंखें डाल के बात करता था। वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो ज़िया-उल हक की डिक्टेटरशिप के सामने जिसने झुकने से इनकार किया, उस जुल्फ़िकार अली भुट्टो को उन्होंने गद्दार करार दिया। और वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो जिसका आज जो हमारी किताबों में तस्करा किया जाता है, बहुत आसन किस्म के अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, बहुत अच्छे अल्फाज में उसका तस्करा किया जाता है, उस जुल्फ़िकार अली भुट्टो को गद्दार करार देना ये एक बहुत बड़ी हमाकत है और ये बहुत बड़ी बुज़दिली है अली अमीन गंडापुर साहब की जानिब से ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए। देखें, सियासत में ज़ातियात पर हमले करना कोई जो है वो कोई बहादुरी की बात नहीं है, और परवेज़ मुशर्रफ साहब जितना भी उनसे इख्तलाफ किया जाए, लेकिन उन्होंने ये जो रविश कायम की थी सियासत में ज़ातियात पर हमले करने की, जब वो मुक्के लहराते थे कराची के अंदर खड़े होके और कहते थे कि जी मुझे मेरे मुखालफिन जो है वो हाथ भी नहीं लगा सकते, उनका जो हाल हुआ, उसके बाद बहुत से जो सियासतदान हैं उनको ये इसके ऊपर एक इबरत हासिल करनी चाहिए कि अगर आज हम इक़्तिदार में बैठ के ये इतने बुलंदो बाग दावे कर रहे हैं, और एक बतौर वफाकी वज़ीर के जो उन्होंने ज़ुबान इस्तेमाल की, जो उन्होंने नवाज़ शरीफ साहब को लोहार कहा और कहा कि जी नवाज़ शरीफ जो है वो तो लोहार से सियासतदान बन गया, और उसकी जो बेटी है डाकू रानी का, उनको मरीम नवाज़ साहिबा को, जो बिलो द बेल्ट अल्फाज इस्तेमाल किए बिलावल साहब के ख़िलाफ़, जरदारी साहब के ख़िलाफ़, मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत जाहिलाना हरकत है, और कहीं से भी वो अपने आप को एज आ मिनिस्टर के तौर पर रिप्रेजेंट नहीं कर रहे थे। जब वो कश्मीर में गए तो उन्होंने ऐसे तकरीर की जैसे वो एक चपड़ासी, एक जो क्लर्क है ना, उससे भी जो है वो एक सतह से भी गिरी गुफ्तगू उन्होंने वहाँ पर मुलाजा फरमाई, और उनके ऊपर इस वक्त जो शदीद गम व गुस्सा पाया जाता है हमारे सोशल मीडिया के ऊपर, एक टॉप ट्रेंड बना हुआ है अली अमीन गंडापुर साहब के ख़िलाफ़। और वो मैं बात नहीं करना चाहता कि जो बातें उन्होंने की हैं वो बिल्कुल इखलाकियात से गिरी हुई बातें हैं, और जो बातें उन्होंने, जो अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, अपनी ज़ुबान से अल्फाज इस्तेमाल किए, कोई पढ़ा लिखा शख्स इस तरह की बातें नहीं कर सकता जिस तरह की बातें उन्होंने की हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को और नवाज शरीफ को जी उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के बारे में ही बात कर लेते हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब कोई ऐसे लीडर नहीं थे कि कोई आम सा लीडर था, कोई एक दफ़ा जो है वो इलेक्ट होके आ गया। वो लीडर था जिसके ऊपर आज भी पाकिस्तानी कौम फ़ख्र करती है, जिसने ज़िया-उल हक की डिक्टेटरशिप के सामने झुकने से इनकार कर दिया, उसकी डिक्टेटरशिप के ख़िलाफ़ मुकाबला किया और सीना तान कर उसने जो है वो फांसी दी। उसने कहा कि जी मैं नहीं डरूंगा, जमहूरियत की खातिर अगर मुझे पाबंदे सलासल किया गया या अगर मुझे फांसी के फंदे पर भी चढ़ाया गया तो मैं उसके लिए किसी भी कुर्बानी से दरेग नहीं करूँगा। आप सबको मालूम है कि जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के साथ ज़िया-उल हक साहब ने किया था, उसके बाद जो ज़िया-उल हक साहब का हशर हुआ था, उसके ऊपर तो सियासतदानों को इबरत हासिल करनी चाहिए। उसके ऊपर इबरतनाक अंजाम के ऊपर सियासतदानों को ये ज़रूर इस बात को जो है वो मुलायजा फरमाना चाहिए, या इस बात को मद्देनज़र रखना चाहिए कि जब हम सियासत में बिलो द बेल्ट अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, किसी के ऊपर ज़ाती हमले करते हैं, तो इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप सियासत में जब ये इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करेंगे तो मुखालफिन चुप रहेंगे। मुखालफिन की तरफ से एक रिएक्शन आता है, लेकिन वो रिएक्शन नहीं आना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जब आप ज़ाती हमले करना शुरू कर देंगे तो फिर ये सियासत में एक रवायत बन जाएगी, और ये जो रवायत है बड़ी ख़तरनाक रवायत है कि आप किसी को गाली देते हैं तो आप उसको गाली का जवाब जी गाली से देंगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। अली अमीन गंडापुर ने जो किया इसके ऊपर उनको माफ़ी मांगनी चाहिए,
اور اگلے ولاگ میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو سینٹ کے اندر قومی اسمبلی کے اندر جو احتجاج ہوا ہے اس کے اوپر بھی میں آپ کے سامنے جو ہے وہ سب جو حقائق ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں گا. آزاد کشمیر کے جی چیف الیکشن کمشنر جو ہے انہوں نے نوٹس لے لیا, اور جو ہمارا قانون ہے پاکستان کے اندر, جو میں آپ کو قانون بتانے جا رہا ہوں, کوئی بھی وفاقی وزیر, کوئی بھی فیڈرل منسٹر, کوئی بھی پروونشل منسٹر کسی بھی الیکشن کمپین کا حصہ نہیں بن سکتا. خواہ وہ پاکستان میں جتنے بھی ضمنی الیکشنز ہوئے اس میں اگر کوئی بھی وفاقی وزیر یا کوئی بھی صوبائی وزیر یا کوئی بھی رکن قومی اسمبلی اگر اس کا الیکشن کمپین کا حصہ بنے گا تو اس کے خلاف الیکشن کمیشن فی الفور نوٹس لے گا, اور ہمارا قانون اس کے اوپر بہت سخت ہے, اور بہت سخت قانون جو ہے اس کے اوپر اپلیکیبل کیا جاتا ہے. کیونکہ اگر کوئی بھی فیڈرل منسٹر, صوبائی وزیر, سینیٹر, ایم این اے, کوئی بھی جو ہے وہ جب ایک الیکشن کمپین میں جاتا ہے تو وہ اثر انداز ہوتا ہے, الیکشن کمیشن کے قانون کے مطابق وہ اثر انداز ہونے کی کوشش کرتا ہے. اور اس کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب نے جو حرکت کی ہے, چیف الیکشن کمشنر آزاد کشمیر, انہوں نے ہمارے جو الیکشن کا جو پاکستان کا جو چیف الیکشن کمشنر ہیں سکندر سلطان راجہ صاحب, ان کو ایک خط لکھا. اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ انہوں نے الیکشن رولز کی خلاف ورزی کی, الیکشن کے قوانین کی دھجیاں اڑائیں, اور یہ بطور وفاقی وزیر امور کشمیر اور گلگت بلتستان جب یہ یہاں پر آزاد کشمیر میں آئے تو انہوں نے تمام جو ہے وہ تمام اخلاقیات کی تمام حدوں کو پار کیا. انہوں نے جو ہے وہ ہمارے الیکشن کے سسٹم کو ڈیریل کرنے کی کوشش کی, اس کو متنازع بنانے کی کوشش کی, جس کے بعد ہم آپ کو خط لکھ رہے ہیں. اور اس کے اوپر دیکھیں قانون بڑا سخت ہے, جب کوئی بھی ایم این اے, کوئی بھی وفاقی وزیر یہ حرکت کرے گا تو اس کے اوپر نااہلی کی بھی سزا ہو سکتی ہے, آرٹیکل 62(1)(f) بھی لگ سکتا ہے. کیونکہ سیاستدان, جس کے اوپر میں نے آپ کو بتایا نا کہ سیاستدان کو یہ اجازت نہیں ہوتی کہ وہ جو اس کے منہ میں الفاظ آ رہے ہیں اور وہ بولنا استعمال کر دے اور اس کے اوپر وہ کچھ بھی کہنا شروع کر دے. اس کے اوپر جب اس طرح کے الفاظ بولے جائیں گے, جب اس طرح کی تنقید کی جائے گی, جب اس طرح الیکشن رولز کی خلاف ورزی کی جائے گی تو الیکشن کمیشن جو ہے وہ حرکت میں آئے گا, قانون حرکت میں آئے گا, اور قانون کے مطابق کارروائی ہوگی. علی امین گنڈا پور صاحب کے خلاف جو ہے وہ اس وقت ایک نااہلی کا کیس بھی چل سکتا ہے, اور اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ شک نہیں کیا جا سکتا کہ جس طرح انہوں نے پورے سسٹم کو خراب کرنے کی کوشش کی, پورے سسٹم کو ڈیریل کرنے کی کوشش کی, پورے سسٹم کے اوپر انہوں نے ایک سوالیہ نشان لگایا. اس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اگر ان کے خلاف آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت کارروائی کر دی تو وہ فار ایور ڈسکوالیفائی بھی ہو سکتے ہیں, اور اس کے اوپر قانون بہت سخت قسم کی سزا تجویز کر سکتا ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ جو سب کچھ کیا ہے اس کے اوپر جی میں نے آپ کے سامنے تمام باتیں رکھی ہیں. اور ذاتیات کے اوپر حملے کرنے والے سیاستدان, خواہ وہ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں, وہ بہت گھٹیا حرکت کرتے ہیں, وہ بہت جو ہے وہ شرمناک حرکت کرتے ہیں. ان کو یہ الفاظ نہیں بولنے چاہیے. اگر وہ مسلم لیگ نواز سے ہیں, اگر وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ہیں, کسی بھی جماعت سے ہیں, ان کو اپنی حدود کو کراس نہیں کرنا چاہیے, اپنے لیمٹس کو کراس نہیں کرنا چاہیے. علی امین گنڈا پور صاحب کو قوم کے سامنے معافی مانگنی چاہیے. اگر ان کو نواز شریف سے, مریم نواز سے, زرداری سے, بلاول سے, بھٹو سے کوئی ذاتی اختلاف ہے, وہ ذاتی اختلاف کو بلائے طاق رکھ کر وہ سیاست میں جو ہے وہ پوائنٹ سکورنگ کے اوپر بات نہ کریں, وہ سیاست میں اخلاقیات کے اوپر بات نہ کریں, وہ سیاست میں بلو دا بیلٹ بات نہ کریں. وہ سیاست میں اگر بات کریں تو کارکردگی کے حوالے سے کریں, تنقید کریں تو کارکردگی کے حوالے سے کریں, اس کے حوالے سے بات کریں. ان کو یہ باتیں نہیں سوٹ کرتی کیونکہ وہ ایک بطور فیڈرل منسٹر کے جب کشمیر کی عوام کے سامنے اپنے آپ کو ریپرزینٹ کر رہے تھے تو وہ کہیں سے بھی وفاقی وزیر نہیں لگ رہے تھے, کہیں سے بھی ان کا کردار وفاقی وزیر کے قابل نہیں لگ رہا تھا. تو ان کو چاہیے کہ یہ جو الفاظ انہوں نے اپنی زبان سے استعمال کیے ہیں اس کے اوپر وہ معافی مانگیں, اس کے اوپر وہ قوم سے بھی معافی مانگیں جن کے خلاف انہوں نے یہ مغالطات بکی ہیں, ان کے اوپر جو انہوں نے ذاتی حملے کیے ہیں ان سے بھی معافی مانگیں, اور پھر جا کر یہ جو معاملہ ہے یہ ہینڈل ہوگا. اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بھی اس کا سختی سے نوٹس لینا چاہیے, اور وفاقی وزراء کو تنبیہ کرنی چاہیے کہ وفاقی وزراء جائیں. الیکشن کمیشن جو ہے جب انہوں نے اجازت نہیں دی تو نو ڈاؤٹ کہ اب تو وفاقی وزراء جو ہیں وہ قانون کو نہیں مانتے, صوبائی وزراء نہیں مانتے, جائیں لیکن وہاں پر جا کر ذاتیات کے اوپر تنقید نہ کریں, اس طرح کے الفاظ نہ بولیں. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو حرکت میں آ چکا ہے اس کے اوپر اب جو بھی فیصلہ ہوگا, جو بھی کارروائی ہوگی وہ قانون کے مطابق ہوگی, اور جو بھی فیصلہ ہوگا وہ قانون کے مطابق ہوگا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے. ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے.